अन यकूना, मगर चंद चीजें हैं जिनको अल्लाह ने क्या किया, हराम किया। फरमाया कि मैततन, नंबर 1 मुर्दार को, हर वो जानवर जिस पर अल्लाह का नाम ना लिया गया हो, अल्लाह का नाम लिए बगैर जो शरई तरीका है, उस शरई तरीके के बगैर कोई जानवर किसी भी वजह से मर गया, अगर वो दो जानवर आपस में भिड़ पड़े, लड़ पड़े, लड़ते लड़ते एक मर गया, अब वो खाना जायज नहीं है। एक जानवर जो है वो किसी ऊंचाई से नीचे गिरा, मर गया, खाना जायज नहीं है। एक जानवर किसी बड़ी गाड़ी ने उसको टक्कर मार दी, वो मर गया, उसका खाना जायज नहीं है। किसी भी बीमार था, उस बीमारी की वजह से खुद ब खुद मर गया, उसका खाना जायज नहीं है। हाँ, अगर कोई जानवर था, उसका किसी के साथ कोई तसादुम हुआ, नीचे गिरा, कोई बीमार था, लेकिन उसकी जान निकलने से पहले पहले किसी मुसलमान शख्स ने बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर पढ़कर उस पर छुरी चला दी है, अब उसका खाना फी नफ्सी ही क्या है, हलाल है। हाँ, वो अलग बात है, किसी का जी चाहता है वो खाए, किसी का जी नहीं चाहता तो वो ना खाए। जैसे हमारे यहाँ बाद लोग जो है वो बीमार जानवर को नहीं खाते, कहते बीमार है भाई, सेहत के लिए अच्छा नहीं है, ठीक है भाई ना खाओ, ये आपका अपना जो है वो क्या है, अपना एक फेल है। लेकिन फी नफ्स ही वो जानवर क्या है, हलाल हो चुका है, क्योंकि उसको शरई तरीके के साथ ज़िबा भी किया गया है और उस पर अल्लाह का नाम भी लिया गया है। जो जानवर मुर्दार हो जाए, उस जानवर की किसी चीज से भी नफा उठाने की इजाजत नहीं है मगर उसकी खाल से। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि कुछ लोग एक मोटी ताजी बकरी जो मरी हुई है उसको घसीट कर लेकर जा रहे हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि भाई इसकी खाल से तुम नफा क्यों नहीं उठाते? उन्होंने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफा कैसे उठाएं, ये तो मर चुकी है, ये तो मुर्दार है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हाँ, मुर्दार जानवर की जो खाल है उसको दबागत देकर उसको अपने इस्तेमाल में लाया जा सकता है, इसमें किसी किस्म की कोई हरज की बात नहीं। नंबर 2 पर फरमाया कि मैततन मुर्दार औ दमम मसफूहन, और बहने वाला खून हराम है, उसका पीना भी हराम है, उसका लगाना भी हराम है। किसी भी दर्जे में जो दमे मसफू है, दमे मसफू उस खून को कहा जाता है जब जानवर के गर्दन पर छुरी चलाई जाती है, जो प्रेशर के साथ खून निकलता है उसे दमे मसफू कहा जाता है। अब इस दमे मसफू के खाने की इजाजत नहीं है, हराम है, हर किस्म का इस्तेमाल इसका क्या है, नाजायज है। बाद लोग ये कहते हैं कि खरगोश को जब ज़िबा किया जाता है उसका जो खून निकलता है जिसे दमे मसफू कहा जाता है, उसको फुला बीमारी के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो अब उसके पीने के साथ, उसके इस्तेमाल के साथ वो जो बीमारी है वो क्या हो जाती है, दूर हो जाती है। तो मेरे मोहतरम वाजिबुल किराम, ये जो दमे मसफू है इसको किसी भी दर्जे में किसी भी मकसद के लिए इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं है, नापाक है, हराम है, हराम। तीसरी चीज फरमाएं कि औ दमम मसफूहन, बहता हुआ खून, औ लहमा खिंजीरिन, तीसरी चीज खंजीर का गोश्त है। सिर्फ गोश्त ही हराम नहीं है, खंजीर पूरा का पूरा हराम है। जो हलाल जानवर था वो मरा, उसकी खाल से फायदा उठाने की इजाजत थी, लेकिन सूर खंजीर के किसी भी दर्जे में किसी भी चीज से नफा उठाने की इजाजत नहीं है। वो चाहे उसके बाल हो, वो चाहे उसकी हड्डियां हो, वो चाहे उसकी खाल हो, किसी भी चीज से फायदा उठाने की इजाजत नहीं है। अब सवाल ये होगा कि फिर यहां पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने लहम का लफ्ज इस्तेमाल क्यों किया है? क्योंकि यहां पर खाने पीने के मुतालिक बात हो रही है, इसलिए इरशाद फरमाया कि खंजीर के गोश्त को भी खाने की इजाजत नहीं है। और इसको आगे ही अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया फ़इन्नहु, पस बेशक ये जो खंजीर है ना, ये रिजसुन क्या है, नापाक है। सिर्फ नापाक ही नहीं, फरमाया नजसुल ऐन है, अपनी जात की वजह से ये क्या है, नापाक है, नजस है। इसकी वजह से खंजीर का इस्तेमाल किसी भी दर्जे में किसी को भी इस्तेमाल जो है वो उसका जायज नहीं है। नंबर 4 पर फरमाया कि उहिल्ला लिगैरिल्लाहि बिही, और वो जानवर या वो चीज या वो काम जिसके करते हुए अल्लाह का नाम न लिया गया हो वो क्या है, हराम है, उसके खाने की भी इजाजत नहीं है। अब उसको समझने के लिए आसान सा
میں آپ کے سامنے ایک مثال, آسان سی مثال رکھ دیتا ہوں. میں نے اور آپ نے ابھی مغرب کی نماز پڑھی. پوچھا جائے کیوں پڑھی, آپ میں سے کوئی کہے گا اس لیے پڑھی تاکہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے. کوئی کہے گا اس لیے پڑھی تاکہ میں اللہ کے قرب حاصل کرنا چاہتا تھا, میں اللہ رب العزت کی عبادت کرنا چاہتا تھا تاکہ میرا رب مجھ سے ناراض نہ ہو جائے. میرا رب میرے اس عمل کے ترک کی وجہ سے مجھ پر جو ہے وہ غضب نہ نازل فرما دے, مجھ پر عذاب نہ نازل فرما دے. تو اب فرمایا کہ اسی طرح اگر کوئی کسی بھی جانور کو یا کسی بھی چیز کو کسی بھی ادارے کے لیے, چاہے جائے کہ مسجد کے لیے بھی وقف کرتا ہے اور اس کا ارادہ یہ ہے, اس کی نیت یہ ہے کہ میں فلاں اسپیسیفک فرد کے نام پر دیتا ہوں, اگر میں نے نہ دی تو وہ مجھ سے کیا ہو جائیں گے, ناراض ہو جائیں گے, میرے مال کے اندر بے برکتی ہو جائے گی, میرا جو ہے وہ میری اولاد مر جائے گی, میرے گھر کے اندر بے برکتی پیدا ہو جائے گی, اگر میں نے دیا یوں کیا تو میرے مال میں اضافہ ہوگا, میرے کام کے اندر برکت ہوگی. اس طرح سے اگر کسی کا نظریہ ہے, کسی کی سوچ ہے, کسی کی فکر ہے, تو اس نظریے سوچ کے ساتھ اگر کوئی جانور دیتا ہے, اگر کوئی اور چیز بھی دیتا ہے, تو اس کا جو ہے وہ استعمال جائز نہیں ہے, حرام ہے. حلال ایک صورت میں وہ کیا ہے, کوئی آدمی کسی جانور کو اللہ کی رضا کے لیے ذبح کرتا ہے اور اس کا گوشت تقسیم کرتا ہے, اس کے گوشت کو پکا کر جو ہے وہ لوگوں میں تقسیم کرتا ہے یا خود کھاتا ہے, لیکن نیت یہ کرتا ہے کہ یا الہ العالمین, میں اس عمل کا جو ثواب ہے نا وہ اپنی ماں کو, اپنے باپ کو, اپنے چاچے کو, اپنے تایا کو, اپنی بیٹی کو, اپنے بیٹے کو, فلاں اللہ کے بزرگ کو, فلاں اللہ کے نبی کو, فلاں اللہ کے نبی کے صحابہ کرام میں سے فلاں کو یا اہل بیت میں سے فلاں کو میں اس کا ثواب پہنچاتا ہوں, پہنچ گیا. یہ ایصال ثواب کرنے کی اجازت ہے, لیکن اس خاص فرد کے لیے جو ہے وہ اس چیز کو وقف کرنا کہ بھئی وہ فرد جو ہے وہ مجھ سے راضی ہو جائے, اب ایسا عمل اختیار کر کے کسی چیز کو ذبح کرنا یا کسی چیز کو تقسیم کرنا, اس کے کرنے کی اجازت نہیں ہے. اگر کیا جائے گا تو قطعی طور پر اس کا استعمال حرام ہے, حلال نہیں. یہ تو 4 چیزیں ہیں جن کا تذکرہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں کیا ہے. اس کے علاوہ بعض ایسی چیزیں بھی ہیں جن کا کھانا حرام ہے, جیسے کہ حدیث سے ثابت ہے. اصولی طور پر 2 چیزیں سمجھ میں ذہن نشین فرما لیجیے. ایک تو فرمایا کہ ہر وہ جانور جو چیر پھاڑ کر کے کھاتا ہے, چاہے اس میں شیر آ جائے, چیتا آ جائے, ریچھ آ جائے, تیندوا آ جائے, کچھ بھی آ جائے, جو چیر پھاڑ کر کے کھاتا ہے اس کا کھانا کیا ہے, حرام ہے. یا جو شکاری جانور ہیں اور وہ چیر پھاڑ کر کے بھی کھاتے ہیں تو ان کا کھانا کیا ہے, حرام. دوسرے نمبر پر وہ پرندے جو اپنے پنجوں کے ذریعے سے کیا کرتے ہیں, شکار کرتے ہیں اور اس کے بعد میں چیر پھاڑ کر کے اس کو کھا لیتے ہیں, جیسے باز ہے, عقاب ہے, یا چیل ہے, شاہین ہے. اس کیٹیگری میں جتنے بھی پرندے آئیں گے ان کا کھانا جائز نہیں ہے, حرام ہے.